साथ हैं जनाब मोहम्मद सुहेल, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर टॉप लाइन सिक्योरिटी, और जनाब फवाद अनवर करीम जो डायरेक्टर हैं पाकिस्तान टेक्सटाइल काउंसिल के। अकील भाई, आप बताइए, आप कितने दिल शिकस्ता हैं? आपने तो बड़ा इनकरेज किया है हुकूमत को, लेकिन अब तमाम नंबर्स जो आ रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक हैं। और अब जो सेकेंडरी मार्केट में इस वक्त हम इंटरेस्ट रेट वगैरह देख रहे हैं वो तो इस बात की इशारा कर रहा है कि 11.5%, यानी कि अब स्टेट बैंक जो है वो 9.25% तक कैसे रखेगा, उसमें मज़ीद इजाफा होगा, फिर जाहिर है कि उससे आहबका मज़ीद बढ़ेगी। देखिए, मेरा अपना ख्याल है कि आपका ये मसाइल शुरू कहाँ से होते हैं। आप जब IMF में जाते हैं, IMF ने आपको काफ़ी टफ टाइम दिया, उस टफ टाइम की वजह से आपको अपना रुपये को वीक करना पड़ा, उसी की वजह से आपको इंटरेस्ट रेट बढ़ाने पड़े, उसी की वजह से आप पे रिस्ट्रिक्शन है कि अब आप सेंट्रल बैंक से पैसा नहीं ले सकते, आपने कॉमर्शियल बैंकों से पैसा लेना है। अब जाहिर बात है कि आपका पॉलिसी रेट 7.25% था, जब भी आपको पैसे वो हायर साइड पे दे रहे थे, उनको भी पता था कि इनके ऊपर कंडीशनें काफी सख्त आई है, तो बैंकों ने भी आंखें दिखाना शुरू कर दी। इसके बाद आपके पॉलिसी रेट जो बढ़ा, पॉलिसी रेट 1.5% जब आपने बढ़ाया, जो 8.75 पे चला गया, लेकिन आपका T-बिल का रेट 10% पे चला गया, तो वहां भी इंडिकेशन तो यही थी कि इंटरेस्ट रेट को बढ़ना ही है। और मार्केट में हमें पूरे पाकिस्तान को ये पता है कि IMF ने काफी टफ टाइम दिया है और उनकी सारी कंडीशनें आपको मीट करने की जरूरत है, और उसमें रुपये वीकनेस का भी है। स्टेट बैंक से आप पैसा नहीं ले सकते, इंटरेस्ट रेट आपको बढ़ाने पड़ेंगे, नए टैक्स आपको लगाने पड़ेंगे, 300 बिलियन रुपए के आपको नए टैक्स लगाने पड़ेंगे या सब्सिडी विड्रॉ करनी पड़ेगी। और दूसरी तरफ आप ये देखें कि पूरी दुनिया जिसकी लपेट में है इन्फ्लेशन, हमारे इन्फ्लेशन के नंबर भी हाई साइड पे आए, कमोडिटीज की भी प्राइस बढ़ गई है, ऑयल की भी प्राइस बढ़ी है, तो जाहिर बात है कि पाकिस्तान को इतने डीप पॉकेट नहीं है। और हमें इंपोर्ट, जाहिर बात है कि जो इंपोर्ट $6 बिलियन की वो $8 बिलियन पे चली गई, और ये सारी चीजें ऊपर नीचे हम देखते आए हैं। इससे पहले के ट्रेडिंग सिस्टम स्टॉक एक्सचेंज में चेंज कराने की कोशिश की थी SECP ने और मैनेजमेंट ने स्टॉक एक्सचेंज की, उसमें ये फेल हो गए हैं। और लेकिन उसके बावजूद भी उसको 5 दिन तक चलाते रहे, उसकी वजह से भी इक्विटी मार्केट काफी डैमेज हुई, लेकिन उसके ऊपर किसी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ। वरना दुनिया में इस तरह के इवेंट होते हैं तो बहुत सारे लोगों को फायर किया जाता है। तो हमारी एक आदत है कि हर चीज को आप छोड़ देते हैं और भूल जाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट के पास रास्ता कोई था नहीं। IMF ने पाकिस्तान तो अब रिकवरी नहीं है अकील भाई, फिर अब जब हम IMF प्रोग्राम में है, फिलहाल ग्रोथ भूल जाए? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है कि हमारी जो गुड लक है वो ये है कि 25% आपकी ऑयल की प्राइस गिरी है, कोल की प्राइस गिरी है, जिसके हम इंपोर्टर हैं। इस साल नवंबर के अगर हम नंबर्स देखते हैं तो 2.3 बिलियन की हमने एनर्जी इंपोर्ट की है, $629 मिलियन की हमने वैक्सीन इंपोर्ट की है, $150-200 मिलियन की हमने पाम ऑयल एक्स्ट्रा पे किए हैं। तो ये सारी चीजें हमें सामने दिख रही है। और ऑयल की इंपोर्ट अगर हम 2.3 बिलियन को लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला 1.5-1.6 पे तो आसानी से आ जाएगी। तो आने वाले महीनों में हमें दिख नहीं रहा कि हमारी इंपोर्ट इतनी बड़ी होगी, और आने वाले दिनों में हमारे कमोडिटीज के गिरने की वजह से मैं समझता हूँ इन्फ्लेशन के नंबर भी नीचे आ जाएंगे, और इसी की वजह से जो इंटरेस्ट रेट हमें बढ़ाने पड़े, हो सकता है ये ज्यादा टाइम इस लेवल पे ना रहे। ठीक है, गोया के ये वक्ती मामला है। सुहेल साहब, आप बताइए कि ये जो इस वक्त सिचुएशन है, काफ़ी ड्रामाई नंबर्स सारे देखें तो वो काफ़ी सीरियस नंबर्स है। तो मगर अकील भाई कहते हैं कि अकील भाई भी कहते हैं, गवर्नमेंट के दूसरे लोग भी कहते हैं कि ये सारा जो था ये इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन है, और जाहिर है कि कमोडिटी प्राइसेस और ये सारी चीज़ें, बट अगर ये जो लोअर साइड पे जा रही है, अगर ये होता है तो ये इस वक्त तो बहुत कैफियत है, मगर ये ईज आउट हो सकती है अगले 2-3-4 महीनों में, आपको लगता है? देखें, अगर इसको इफेक्टिवली मैनेज किया जाए तो ईज आउट हो सकती हैं, और अगर इस पर एक्शन लिया जाए तो मेरे ख्याल में शायद एक्शन बहुत स्लो लिया गया और अभी तक काफ़ी एक्शन लिया भी नहीं गया। तो महंगाई एक इशू है, मगर जो सबसे बड़ा जो बम फटा है कल वो इंपोर्ट बिल है। और फिर जिस तरीके से हुकूमत ने पैसे बोरो किए हैं, तो अब इंपोर्ट बिल के लिए आपको सोहेल साहब, वो इंपोर्ट बिल तो है, मगर सबको पता है कि ये कमोडिटी प्राइसेस, ऑयल प्राइसेस, ये सारी चीज़ें हैं,
اور اب جو ہے وہ نیچے بھی آیا ہے، تو وہ جو مارکیٹ ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ اتنی ریش کیوں ہے، جبکہ اس کو نظر آ رہا ہے کہ یہ چیزیں نیچے آ رہی ہیں اور آگے بھی مزید یہ پرائسز جو ہے وہ گھٹیں گی؟ اب ہم مارکیٹ سے آپ لڑائی نہیں کر سکتے، یہ ایک مارکیٹ نہیں ہے. ابھی میں سن رہا تھا آپ کے ایک دوسرے اکانومسٹ کہہ رہے تھے کہ کچھ بروکر مارکیٹ چلاتے ہیں. یہ ایک مارکیٹ نہیں ہے، یہ $50 بلین کی ایک مارکیٹ ہے. منی مارکیٹ بھی ہے جس پہ آج ریٹ 12% سے اوپر ہو گئے بانڈ کے. پھر کرنسی مارکیٹ بھی ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ تینوں مارکیٹوں میں مینیپولیشن ہو اور ایک ہی بندہ اس کو چلاتا ہو. تو میں نے کہا کہ یہ پالیسی ایکشن میں ڈیلے ہے. سینٹرل بینک نے کافی اقدامات لیے ہیں پچھلے 5-6 مہینے سے. جون سے جب سے 5-6 بلین ہوا تو ہم سن رہے ہیں کہ ریگولیٹری ڈیوٹیز لگائی جائیں گی، FED جو گاڑیوں پہ ہے وہ واپس لی جائے گی. اور یہ چیز IMF بھی دیکھتا ہے کہ اگر حکومت کا اپنے مقصد ہوتا ہے تو 2 گھنٹے میں 30-35 بل پاس ہو جاتے ہیں. اور یہ جو بل ہے اسٹیٹ بینک آٹونومی کا، جو عقیل بھائی نے صحیح کہا IMF ہمارے ساتھ سختی کر رہا ہے کیونکہ ہمارے اس کے تعلقات اچھے نہیں ہیں، امریکہ سے تعلقات اچھے نہیں ہیں، وہ پاس نہیں ہوا تو لوگوں کو فیئر ہوتا ہے کہ IMF کا پروگرام ڈیلے نہ ہو جائے. اسی طرح جو بل ہے ٹیکسیشن کا 330 ارب کا، اس میں بھی ڈیلے ہے. تو IMF نے ابھی نہیں، پہلی دفعہ نہیں کہا، ہمیشہ کہتا رہتا ہے کہ حکومت پاکستان چیزوں کو سلو کرتی ہے جس کی وجہ سے پھر مارکیٹس اس کو ریئیکٹ کرتی ہیں. تو فواد انور کریم صاحب آپ بتائیے کہ ایک چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ظاہر ہے کہ ہمارا امپورٹ پریشر بہت زیادہ ہے، لیکن ہم نے اتنے انسینٹیوز دیے، ٹرف دیا اور ان گنت انسینٹیوز دیے اپنے انڈسٹری کو، اپنے بزنسز کو، انٹرسٹ ریٹ کہاں سے کہاں نیچے آیا. تو جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی کہ ایک بہت ہی سگنیفیکنٹ ایکسپورٹ گروتھ ہم دیکھیں گے تاکہ وہ آف سیٹ ہو سکے ہمارے امپورٹ کا پریشر جو ہمیشہ رہتا ہے، وہ ہماری جو امیدیں تھیں وہ پوری نہیں ہوئی. حالانکہ کتنا ڈیپریسیشن ہوا ہے، سب کچھ ہوا ہے، لیکن کوانٹٹی کے اندر ہماری ایکسپورٹ میں کوئی اتنی میننگ فل تبدیلی کیوں نہیں دیکھنے میں آئی؟ کمران بھائی، ایکسپورٹس جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں سسٹینیبل گروتھ پہ ہیں، لیکن جو پرابلمز ہیں ایکسپورٹ کے وہ ہے ایک سسٹینیبل پالیسی جو کہ مسنگ ہے. پہلی چیز انرجی کی پالیسی. انرجی کی جو کاسٹ ہے اور جو کاسٹ ہماری بڑھتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے دنیا کی انرجی اوپر چلی گئی ہے، لیکن فار ایکسپورٹس یو ہیو ٹو گیو سم کائنڈ آف سبسڈیز، اینڈ پوری دنیا دیتی ہے. جو بھی آپ کے نیبرز ہیں یا کمپیٹیٹو کنٹریز ہیں وہ آپ کو کنٹینیوس بیسس پہ دے رہے ہوتے ہیں. وی نیڈ ٹو ہیو اے سسٹینیبل پالیسی ایز فار ایز انرجی از کنسرنڈ. اگر آپ 4-5 سال کی پالیسی لاک نہیں کریں گے، انویسٹمنٹس نہیں آئیں گی. آپ نے ٹرف دیا، گورنر صاحب نے بڑی اچھی ایک اسکیم لے کر آئے تھے، لیکن جب تک وہ پوری پروڈکشن میں نہیں آتی ہے، جب تک اس کو انرجی ایٹ دا رائٹ پرائس نہیں ملے گی، وہ ایکسپورٹس میں کنورٹ نہیں ہوگی. نمبر 1. نمبر 2، جو آپ اب ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھ رہے ہیں جو 5 بلین کا آیا ہے، وچ از انپریسیڈنٹڈ، وہ ایک ہی طریقہ ہے جو آپ اس کو کور کر سکتے ہیں، دیٹ از ایکسپورٹ. اور ایکسپورٹ کے لیے آج جو آپ کو پرابلم چل رہا ہے وہ آپ کی کاٹن جو ہے، اگین اٹ از لاکڈ ایٹ 8 ملین بیلز. پاکستان کی کاٹن کی ریکوائرمنٹ 15 ملین بیلز سے کراس کر چکی ہے. یو آر بیسڈ آن امپورٹڈ کاٹن. تو اگر آپ کی کاسٹ آف امپورٹس بڑھ رہی ہے بیکاز آف دی ڈی ویلیویشن، وہ 80% اگر آپ کا را مٹیریل یا 85% آف دا را مٹیریل از امپورٹڈ، آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اور کمپیٹیٹیونیس وہاں ختم ہو جاتی ہے ایکسپورٹ کی. ایکسپورٹ از دی اونلی وے یو ول گیٹ آؤٹ آف دس. جتنے بھی پرابلمس آ رہے ہیں آج، آپ کو ٹریڈ ڈیفیسٹ کا آ رہا ہے یا انفلیشن کا آ رہا ہے یا جو انہوں نے انٹرسٹ ریٹ کے ایشوز آ رہے ہیں جو آگے بھی بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ آپ کو ایک ہی ریزالو ہے اس کا، وہ ہے ایکسپورٹس. Second, we need to work on our agriculture a little bit and make Pakistan a little more sufficient in cotton and other agricultural products, جس کی وجہ سے تھوڑا امپورٹ رکے گا. لیکن اگر ایکسپورٹ کی سسٹینیبل پالیسی اگر گورنمنٹ نے دے دی، this is the only way out.